पंजाब गवर्नमेंट ने एक MOU साइन किया है विद पाकिस्तान वेस्टर्न कनाडा ट्रेड एसोसिएशन के साथ, जिसके थ्रू हम पाकिस्तानी यूथ को ये एसोसिएशन हेल्प करेगी टू गेट जॉब्स इन कनाडा. अच्छा जी, फिर मैं तो नहीं सर, ऐसे नहीं है, ऐसे नहीं है. मैं जरा सर यूथ कनाडा, सर एक तो देखिए यूथ से आप दूर हो गए. अभी भी आप यूथफुल हैं, लेकिन यूथ को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे. और ये ऐसा मतलब ये जॉब्स अवेलेबल नहीं है, राइट अवे नहीं है. ऑब्वियसली इट्स एन MOU साइन जस्ट नाउ. अभी तो बहुत सर यूथ का मतलब होता है जवान. आपका भाई जो है वो ही जवान होता था, शादी के बाद से शी जवान हो गया, लेकिन अभी तक यस. हाँ, आप बैठे रहें. ओके, थोड़ी सी मैं इसमें बिल्कुल वजाहत कर दूं. प्लीज ऐड करें. हाँ, ऐड इसलिए अच्छा, मैंने ना ये खबर और एक्साइटेड हो नहीं, वो मैं साइड में दूर करने लगा. मैंने नहीं, तकरीबन आज जितने अखबारात थे उनके अंदर ये खबर लिखी हुई थी कि जी पाकिस्तान से यूथ कनाडा जा रहा है. पंजाब गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा MOU साइन कर लिया, अब सब कनाडा जाएंगे. मसला ये था, ये असल में जो 35th कैबिनेट मीटिंग हुई है पंजाब गवर्नमेंट की, ये उसके अंदर एक कुछ चीज़ थी जो भी डिस्कस हुई है, और भी चीज़ें वो भी बात करते हैं उनके ऊपर. लेकिन इस चीज़ के ऊपर मैंने 1.5 लाइन से ज़्यादा तफसीलात मुझे नहीं मिली कि इसके अंदर एक्चुअली वो MOU है क्या, उसमें किस किस्म की जॉब्स हैं, उसमें एग्जैक्टली हम किस तरफ जा रहे हैं, कनाडा में क्या करने जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, मुझे कुछ डिटेल नहीं मिली. ये सिर्फ देखें जी, इसको अखबार के अंदर कहते हैं सुर्खीबाजी. ये सुर्खी जो थी बाकी थी वो थोड़ी बोरिंग थी. तो ये वाली सुर्खी जो थी ये इंटरेस्टिंग थी, कनाडा वाली. क्योंकि आप देखें, आप जैसे उठ गए हैं, वैसे भी लोग अखबार खोल के उठे होंगे जब उन्होंने ढूंढा, कुछ तुमको नहीं मिला. नहीं, और ये ऑलरेडी ये क्या ऑलरेडी आप उनकी चेहरे पे उदासी देखें. लेट्स टॉक अबाउट दिस लेटर. मगर ये ऑलरेडी क्या हमारे कम लोग बाहर जा रहे थे मुल्क से नौकरियों के लिए कि अभी वी टेलिंग देम कि हाँ हम आपको दोबारा भेजते हैं. सर आप आए ना. देखिए ये बड़ा, वो थोड़े दिन पहले एक मेरे जानने वाले बता रहे थे कि अमेरिका में इसी तरह पॉलिटिकल वो रैलीइंग हो रही थी, और एक शख्स जो है वो वोट लेने चाहता था, तो उसने आके उस इलाके में वो बोलना शुरू हो गया कि यहाँ पे फ़लानी जगह से माइग्रेंट्स आते हैं, फ़लानी जगह से माइग्रेंट्स आते हैं, आप लोगों के हकूक़ मारे जा रहे हैं और ये वो. तो उसको पता नहीं था कि ये मेरा जानने वाले जो हैं ये भी बीच में बैठे हुए हैं, जो कि पाकिस्तान से आए हुए हैं. तो ये वहाँ पे शुरू हो गया कि जी आपको नहीं पता, जब आपको चाहिए होती है चीप लेबर तब आप वीज़े बांटते हो हमें, अब जब हम आ गए हैं तो अब आप कहते हो कि हम आपका हक मार रहे हैं. मतलब हमारा कसूर तो नहीं है कि हम बच्चे ज़्यादा पैदा करते हैं, हम कोई अमेरिका आके थोड़ी बच्चे ज़्यादा पैदा करें, हम तो पाकिस्तान में भी बच्चे ज़्यादा पैदा करते हैं. अब अगर आप लोग कम पढ़ रहे हो और हम ज़्यादा हो रहे हैं तो इसमें तो मतलब हमने कोई आदत थोड़ी बदली है. नहीं, सही बात तो है. इसमें अगर तो बात हो ही रही है बाहर जाने की, 2023 वो साल था जिसमें 2015 के बाद पाकिस्तान से जाने वाले लोगों की तादाद सबसे ज़्यादा थी. ये ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट की स्टेटिस्टिक्स हैं. थोड़ा मैं बताता चलूँ कि 8,60,000 बंदा जो है वो पाकिस्तान से 2023 में बैरून मुल्क गए हैं काम करने, जिसमें से 8,000 इंजीनियर, लगभग 8,000 कुछ 100 इंजीनियर, 7,000 कुछ 100 अकाउंटेंट्स और 3,000 डॉक्टर्स. इन शोबात के अंदर ज़्यादातर लोग गए हैं. और इसके साथ साथ ये सारा कुछ जो है, हाँ मतलब उसमें वो बहुत लोगों की होगी ये, क्योंकि ये इन लोगों को वहाँ जाके ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट की बेसिस पे इनको अपने आप को किसी न किसी इदारे से यहाँ भी मुंसलिक हैं. अकाउंटेंट, इंजीनियर और डॉक्टर यहाँ भी किसी इदारे से मुंसलिक होता है, तो जब वो वहाँ प्रैक्टिस करते हैं उनको, तो इसलिए ये काउंटेड फॉर लोग हैं जो गए हैं यहाँ से. इनमें से कितने परसेंटेज कनाडा गए हैं? बिकॉज कनाडा की तो स्ट्रीम जो उनकी है वो हमें नहीं पता कितने गए. वो देखिए ना, आप बहुत ज़्यादा डिमांड कर लिया आपने ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन से, कुछ नहीं वो बता. देखिए बात इसमें जो ज़्यादा ख़तरनाक बात है ना वो ये है कि आपने शायद सुन लिया हो कि दुबई में अब पाकिस्तानियों को लेबर वीज़ा बहुत कम मिल रहा है, ना होने के बराबर. अनस्किल्ड वीज़ा उन्होंने तकरीबन ख़त्म कर दिए. वो ज़रूरत पूरी होगी ना अब उनकी. हो क्या रहा है कि ये आपके डॉक्टर, इंजीनियर, हर तरह का जो दिमाग है, ये तो इनके पास मौके भी हैं, ये शायद यहाँ भी रहते तो गुजारा कर लेते, लेकिन ये मज़ीद बेहतर लाइफ के लिए बाहर जा रहे हैं. और वो जो गरीब तबका जिसको बाहर जाके उसकी ज़िंदगी बेहतर हो सकती थी, वो यहाँ पे अपने घर वालों की बेहतर ज़िंदगी कर सकता था, उसके मौके मज़ीद कम हो गए. सो ये बहुत बड़ा मसला है कि अब जो यहाँ पे रह जाएंगे वो दिमागी तौर पे मज़ीद, मतलब अगर आप कोई एवरेज निकालेंगे तो वो बहुत नीचे आ जाएगी पहले से भी, ब्रेन ड्रेन जिसको कहते हैं. और नहीं, but how was this an achievement? ये जो announcement की इन्होंने, ये MOU because हर ट्रैवल एजेंसी जो है वो
یہی کر رہے ہیں کہ وہ لوگوں کو کینیڈا بھیج رہے ہیں ہر کسی کو. مطلب یہاں پہ تو ایون لاہور شہر میں اتنی اویلیبل ہیں لوگ جو اس طرح کر رہے ہیں, اور کتنا بچہ جا رہا ہے باہر. ایم یو کی حد تک تو ایک وجہ ہے کہ وہ ہمارے جو دیگر سرکاری لوگ ہیں, جب بھی کوئی بیرون ملک کوئی پارٹی آتی ہے یہاں پر ایم او یو سائن ہو رہا ہے, اس کی تصویر ہوتی ہے نا, وہ لینا بہت ضروری ہوتی ہے. لیکن تصویر نہیں اس کی چھاپی. ہاں, اس کی کہیں نہ کہیں لگی ہوگی تصویر, وہ تھا ہی نہیں کچھ اندر, اگر اس کی تصویر بھی لگاتے تو بہت مس لیڈنگ ہوتا. دوسری ایک اور بات یہ ہے کہ 24 کروڑ کی آبادی میں 23 کروڑ 99 لاکھ جانا چاہتے ہیں باہر. تو علی آپ جو اتنا ایکسائٹیڈلی اٹھ رہے تھے, کتنے ایجنسیز ہیں جو سب کو بھیج سکتی ہیں؟ اگر کوئی بھی ایم او یو اس طرح کا سائن ہوگا تو اس میں چاہے 1500 ہی کیوں نہ لوگ ہوں, ایکسائٹمنٹ تو ہوگی. اور مجھے سمجھ نہیں آتی, دیکھیں کینیڈا ابھی آپ یہی پچھلا 1.5 مہینہ اٹھا کے دیکھ لیں, جہاں جائیں ہر بات جو ہو رہی ہے وہ ٹھنڈ کے والے سے ہو رہی ہے. بہت ٹھنڈ ہے, ٹھنڈ لگ رہی ہے, اسکولوں کے اندر ٹھنڈ لگ رہی ہے, دفتروں میں ٹھنڈ لگ رہی ہے, ہر جگہ ٹھنڈ لگ رہی ہے, گیس نہیں ہے, یہ نہیں, اور یہ جا رہے ہیں کینیڈا. کینیڈا میں مجھے بات بتائیں کہ کون, اور اسی سے میں آنا چاہتا ہوں ایک اور بات کے اوپر, اگر آپ لوگوں کے پوائنٹس ہو گئے ہیں کہ وہاں جاتے ہیں جو لوگ, فرض کریں کام کرنے کے لیے جاتے ہیں کچھ لوگ, میں تو بہت لوگوں کو ایسے جانتا ہوں جو گئے, انہوں نے اپنا ویزا کہہ رہا ہوں پاسپورٹ کی حد تک جاتے ہیں, موٹیویشن ان کی ہوتی ہے یار وہاں کام کرنا ہے, پاسپورٹ لینا ہے تاکہ, اور پاسپورٹ لے کے وہ فوری طور پہ واپس آ جاتے ہیں. یہ میں اپنا ذاتی ایکسپیرینس بتا رہا ہوں, بہت سارے لوگوں کو میں ایسے جانتا ہوں جن کو جب ایسی پاسپورٹ ملا وہ کہتے ہیں یار یہاں ہے. اور اس کی میں نے کچھ لوگوں سے وجوہات جو پوچھی وہ صرف, اور وجوہات مطلب بڑی انٹرسٹنگ ہے, وہ کہ جی جو لائف اسٹائل فرض کریں کچھ لوگ یہاں پہ انجوائے کرتے ہیں, مطلب ان ایکس اماؤنٹ آف منی, کہتے ہیں اس وہ لائف اسٹائل وہاں انجوائے کرنے کے لیے اس کو ایکس کو ملٹیپلائی کرنا پڑتا ہے 50 سے, پھر جا کے آپ کو اس قسم کے مزے وہاں پہ ملتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ جی میں تو پاسپورٹ کے لیے میں نے 5-6 سال جتنے بھی ٹائم لگتا ہے, کینیڈا, یو کے, یو ایس, یورپ کا لگتا ہے ٹائم, اتنے میں نے لگائے, میں لے کے واپس آ گیا. اس میں کوئی شک نہیں, لیکن یہ کوئی فخر کی بات نہیں ہے. وہ اگر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہاں پہ لائف سٹائل ان کو کم پیسوں میں مل جاتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ چیپ لیبر ہے. یہاں پہ چیپ لیبر کا مطلب کیا ہے کہ آپ لوگوں کا استحصال کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ کوئی فخر کی بات نہیں ہے. نمبر 1 چیز. نمبر 2 چیز, جس طرح نا کہ جی خوش ہم کیوں ہوتے ہیں باہر جانے کا جب موقع ملتا ہے, دیکھیں, اور ملک کیوں خوش ہوتا ہے, انسان تو انڈیویجولی تو خوش ہوتا ہے, یہ ملک اس لیے خوش ہوتا ہے کہ ملک کے لیے سیکنڈ جنریشن جو ہوتی ہے نا باہر گئی ہوئی, وہ اتنی کوئی کارآمد نہیں رہتی, اور جو تھرڈ جنریشن ہے وہ تو بالکل یوزلیس ہے ملک کے لیے. لیکن جو فرسٹ اور سیکنڈ کا جو سٹارٹ ہے نا, اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ان کے بھائی بہن, ماں باپ, رشتہ دار پیسے آتے ہیں, وہ پیسے بھیجتے ہیں, بس یہی وجہ ہے. یہ دنیا میں وجہ ہی ایک ہے. اور ہم اس چیز کا, یہ پاسپورٹ لینے کا جو آپ مجھے بتا رہے ہیں نا, to me the only thing that makes sense is کہ آپ کو پاسپورٹ کیوں چاہیے ہوگا would be کہ چلیں ٹھیک ہے وہاں پہ آپ کے there are so many benefits جو کہ آپ کے بچوں کو کل کو مل سکتے ہیں, there's the ability to travel freely, مگر اور تیسرا کہ جب بھی آپ کو لگے کہ معاملات خراب ہو رہے ہیں, آپ ٹکٹ اٹھا کے نکل جاؤ. نہیں, اور دیکھیں وہ علی نے جو جنریشن والی بات کی, اسی پوائنٹ میں اگر اضافہ کر دوں کہ آپ کی ایک جنریشن نے پھر وہاں جا کے نا اپنا پاسپورٹ لینا ہے, اور اس کے بعد آپ کی جتنی جنریشنز ہیں ان کو پھر پاسپورٹ ملے گا. مطلب یہ بہت سارے ملکوں میں, امریکہ میں یہ ہوتا ہے, کینیڈا میں یہ ہوتا ہے, یو کے میں یہ ہوتا ہے. اور آپ نے جو لوگ یہاں سے, وہ جو کہ علیحدہ ٹاپک ہے ایکچولی, جو لوگ مطلب یہاں سے جاتے ہیں صرف بچے وہاں پیدا کرنے, وہ بھی ایک بہت ایک واسٹ ٹاپک ہے. بٹ چلیں, لیکن ابھی پاسپورٹ سے متعلق نا میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز پڑھ رہی تھی, یہ ویزا ریلیٹڈ, کہ جتنے بھی ممالک ہیں جنہوں نے اپنی مطلب دوسری ملکوں کو کالونی بنایا اپنی, اس آپ یہ دیکھیں ایک زمانہ تھا کہ جب when they arrived and they حکمرانی کی ہمارے اوپر اور کالونی بنا لی, then they went back and then they decided کہ جن ممالک میں ہم نے جا کے اپنی کالونیز بنا لی تھی in the past, وہاں پہ جانے کے لیے جو ہے ہمیں الاؤڈ ہے to go there, بٹ ان کا ہمارے پاس واپس آنے کے لیے ان کو ویزا چاہیے. اینڈ یہ ساری جو آپ یو کے, یو ایس آپ دیکھ لیں, all these first world countries, they built the fact that who decided کہ ان کے پاسپورٹس کو جو ہے اتنی پاور دینی ہے. نہیں, لیکن پاکستان نے تو بدلہ لے لیا نا, اب ہم بھی ہمارا ویسے ویزا بالکل آسان نہیں ہے, you're right. ہم نے ویزا لے کے ہم But why would anyone want to come here اگر کسی کی, لیکن پاسپورٹس میں بھی دیکھیں نا, دنیا میں ہم تیسرے نمبر پہ نیچے سے. لیکن ہمارا پاسپورٹ ایکوائر کرنا, ویزا سے ایک اور ٹاپک ہے, پاسپورٹ ایکوائر کرنا, is that difficult خریدنا؟ میرے تو خیال میں ہماری کوئی پالیسی نہیں ہے, کوئی لینا نہیں چاہتا. نہیں, یہ میں آپ کو فیکچولی کہہ سکتا ہوں, اگر ہماری پالیسی ہوتی سٹیزن شپ کی, تو جو یہاں سے ایک ایگزوڈس ہو رہا ہے, جو سیکنڈ جنریشن افغانیز ہیں, سو کوئی ہوتی پالیسی تو وہ سٹیزن بن چکے ہوتے.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।